बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मौजूद व्यूअर्स, आप लोगों की खिदमत पे आपका मेज़बान डॉक्टर शामिर अली मेमन हाज़िर है। और आज हमारा टॉपिक ज़रा मेडिकल से हट करे। इस टॉपिक को आप मेंटल हेल्थ के साथ रिलेट कर सकते हैं। आज का टॉपिक है अट्रैक्शन। बुनियादी तौर पे हर इंसान कोशिश करता है, ख़ास करके उस बंदे के सामने जो उसको अच्छा लगता है, बाय नेचर, बाय फेस, बाय प्रोफेशन या बाय एकेडमिक, एक्स वाई जेड, जो भी इसकी पॉजिटिव चीज़ें हैं, अगर बंदे को अच्छी लगती हैं तो एक इंसान की नफ्सियात है, वो कोशिश करता है कि मैं सामने वाले बंदे के सामने ख़ास रहूं और आगे आगे आने की कोशिश करता है ताकि उसका सेंट्रल फोकस में रहूं। सो लोग जिस तरह की टैक्टिस यूज़ कर रहे होते हैं और कुछ लोग कोशिश करते हैं कि एक अपनी जो उनकी शो ऑफ है मुख्तलिफ़ इक़साम की, वो एक तालीम के हिसाब से, स्किल्स के हिसाब से, ओहदों के हिसाब से, या फिर दौलत के हिसाब से, या लग्जरीज़ के हिसाब से कोशिश करते हैं कि अगले बंदे को शो ऑफ़ करा के हम अट्रैक्ट कर लें। सो वक्ती तौर पे तो ये चल सकता है, बट ये टेम्पररी चीज़ें होती हैं। अगर आप एक्चुअल चीज़ें अपनी शो ऑफ नहीं करेंगे, आप डाउन टू अर्थ नहीं होंगे, आपकी जो अंदर का इंसान है उसकी सादगी अगर आप बाहर डिस्प्ले नहीं करेंगे, तो नोबॉडी इज़ गोइंग टू अट्रैक्ट विद यू। यस, आर्जी तौर पे हो सकते हैं लोग अट्रैक्ट, बट वो प्रोलॉन्ग नहीं चलता और बीच में ही कट ऑफ हो जाता है, चीज़ें आगे कंस्ट्रक्टिव वे से नहीं चल पाती। सो इसी सिलसिले में मैं कोशिश करूँगा तमाम चीज़ें आप लोगों के सामने रखूँ, और फिर इन द एंड ऑफ लेक्चर आप ख़ुद ही मुझे कमेंट्स करके बताइएगा कि जो मैंने बातें की हैं वो कितनी सही हैं, और या उनमें कोई करेक्शन की ज़रूरत है तो प्लीज़ आप उसके लिए भी लिखें। सो आई नेवर माइंड अगर मेरी कोई करेक्शन करता है। बुनियादी तौर पे अट्रैक्शन की कुछ ट्रिक्स होती हैं, जिसमें नंबर 1 आता है परफेक्ट। अब एक तरह की, जिस तरह आपकी जुस्तजू शुरू करते हैं अगले बंदे को माइल करने की, अट्रैक्ट करने की, तो देखा गया है कुछ लोग अपने आप को परफेक्ट समझते हैं और होते परफेक्ट नहीं हैं, बट प्रिटेंड करते हैं, शो ऑफ करते हैं, जो कि बिल्कुल सही तरीक़ेकार नहीं होता। ये मिस्टर परफेक्ट वाली जो सोच है ना, इसको क्रश करना पड़ता है। आप हमेशा अगले बंदे को ये महसूस कराएं कि आई एम आल्सो ह्यूमन बीइंग, मैं भी एक नॉर्मल इंसान हूँ और आप ही की तरह हूँ। चाहे कितना भी अल्लाह ने आपको नवाजा हुआ है, कुछ भी आपको सारी चीज़ें अता की हुई हैं तालीम के साथ, ओहदा, इवन आप खूबसूरत क्यों ना हो, आपकी खूबसूरती से नवाजा हुआ है, बट जब बात आ जाए ह्यूमन बीइंग की तो फिर ये चीज़ें जेन्युइन बेस पे चली जाती हैं, क्योंकि अगर जेन्युइन नहीं होंगी, आर्टिफिशियल नहीं होंगी, तो आगे मामलात नहीं चल सकेंगे, चलेंगे तो टेम्पररी टाइम के लिए होते हैं। सो जिस तरह मैंने परफेक्ट की बात की, और दूसरों को भी आप नॉर्मल इंसान महसूस कराएं, आप ये महसूस कराएं कि आपसे भी गलतियां हो सकती हैं, मैं परफेक्ट नहीं हूँ। जब आप इस तरह की चीज़ें शो ऑफ कराएंगे तो ओबियसली लोग आपकी तरफ रिलेट होना शुरू हो जाएंगे, आपसे ज़्यादा अट्रैक्ट होने की कोशिश करते हैं। कि तमाम चीज़ें होने के बावजूद, इतनी अच्छी तालीम है, लोडेड स्किल से हैं, तालीम है, एक प्रोफेशनल बंदा है, उसके बावजूद भी इतना डाउन टू अर्थ है, ओबियसली सामने वाला बंदा आपसे रिलेट होना शुरू हो जाता है और अट्रैक्ट होना शुरू हो जाता है। फिर पहले नंबर पर परफेक्ट आता है टैक्टिस, एंड दूसरे नंबर पे कॉन्फिडेंट। कुछ लोग जो ना और कॉन्फिडेंस होते हैं, जो कि तरीक़ेकार बिल्कुल भी सही नहीं होता। सो कॉन्फिडेंट आप रहें बाय जेस्चर, बाय पोस्चर, बट रियल बेस जेन्युइन जो आप हैं, आप उसमें आपसे कुछ गलतियां भी होती हैं, नो प्रॉब्लम, क्योंकि अगला भी इंसान होता है, वो सारी चीज़ें समझ रहा होता है कि
ہر انسان پرفیکٹ نہیں ہو سکتا، اس میں اتار چڑھاؤ چیزوں میں ہو سکتا ہے، اور جیسے آپ ہیں جینوائن ہیں وہی شو آف کریں، اس میں آپ کا جو ہے نا وہ نیچرل جو کانفیڈنس ہے وہ شو ہوتا ہے، جو کہ آپ کے لیے مزید بہتر ثابت ہوتا ہے۔ اب تیسرے نمبر پہ ایموشنس کی باری آتی ہے۔ ایموشنس ایسی چیزیں کہ ایموشنس کے تھرو آپ کسی کو طاقت بھی دے سکتے ہیں اور کمزور بھی کر سکتے ہیں۔ سو ہمیشہ ایموشنس کنسٹرکٹیو رکھا کریں اور صحیح اپنے ایموشنس کو استعمال کریں، جسے آپ اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں اسے اپنے جو آپ کا لائف اسٹائل ہے، جو لگژریس ساری چیزیں ہیں، بلکہ جو ایموشنلی چیزیں ہیں ان کو آپ ایموشنس کے تھرو آپ پیش کریں، اور ایک طرح کی جس طرح بتایا کہ اپنے لہجے میں کام مینس کہ خاموشی رکھیں، اور بالکل ہی وائس جو ٹون ہے آپ کی وہ سلو رکھیں، ہمبل وے سے آپ پیش آئیں گے۔ تو اگر کوئی آپ کے ساتھ سامنے والا اپنے ایموشنس شیئر کر رہا ہے تو پے اٹینشن، غور سے اور اٹینشنس کے ساتھ آپ سنیں، اس کو فیل ہو کہ آپ کے لیے وہ شخص امپورٹنٹ ہے اور آپ اس کی باتوں کو امپورٹنس دے رہے ہیں، پراپر کمیونیکیشنل جس طرح ریسپانس ہوتا ہے آپ اس کو دیں گے، تو یہ چیز بھی اگلے بندے کو مائل کرنے میں، اٹریکٹ کرنے میں مددگار ثابت ہوتی ہے۔ پھر ایک اور ٹیکٹس آتا ہے سیمیلیئر اٹریکشن۔ سیمیلیئر اٹریکشن ہم کہتے ہیں اگر کسی کو اٹریکٹ کرنا چاہتے ہیں تو خود کو اور اگلے بندے کو سیمیلیئر چیزوں میں لے کر آئیں۔ اگلے بندے کو تو آپ نہیں لے کر آ سکتے، بٹ خود کو اس کی جو لائکس اینڈ ڈس لائکس ہیں، ایون اس کی جو روزمرہ کی زندگی ہے، یا پھر اس کی جو بھی وہ عادتیں ہیں، اس کی میوزک سنتا ہے، ایکیڈمک شوقین ہے، وہ میگزینس پڑھتا ہے، یا کوئی گیم کھیلتا ہے، یا اور بہت ساری کمپیوٹر کی دنیا میں چیزیں ہیں، باغبانی ہے، بہت ساری چیزیں، اگر وہ اس کا شوق ہے تو آپ جو آپ دیکھ رہے ہیں کہ وہ اس اسکل کی قدر کرتا ہے، آپ کو انہی چیزوں میں خود کو ڈالنا ہوتا ہے اور ڈھلنا ہوتا ہے۔ سو وہی بات ہو جاتی ہے کہ سیمیلیئر کی جب بات آتی، یا پھر آپ کسی کے ہو جائیں یا کسی کو کر دیں۔ اگر آپ دیکھ رہے ہیں نہیں ہو سک رہا، اور ساری چیزیں جتنی میں نے بتائی ہیں اوبویسلی اس کے پارٹ پہ بھی بنتی ہیں، اگر وہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ ساری چیزیں بے اثر ہو جا رہی ہیں تو پھر آپ کو پھر سیمیلیئر اس کے پارٹ پہ جانا پڑتا ہے۔ سو اس طرح کرنے سے اگلا بندہ اٹریکٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے، جو کہ لانگ ٹرم تک کنسٹرکٹیو ہوتا ہے، مضبوط رشتہ، مضبوط تعلق جڑ جاتا ہے انسان کا۔ پھر ایک ایفرٹ ہے جس کو ہم بینجمن ایفرٹ کے نام سے مشہور ہے، جس میں یہی بینجمن کہتا ہے کہ اسمال فیورس آپ لیا کریں۔ لیٹ سپوز اگلا بندہ جس کو آپ اٹریکٹ کرنا چاہ رہے ہیں، مائل کرنا چاہ رہے ہیں، کسی عہدے پہ بیٹھا ہے، یا کوئی اچھا اس کو اسکل ہے، اچھی تعلیم ہے، آپ اس سے چھوٹی چھوٹی اس کی لیول کی بڑی فیورس نہیں مانگیں، اس سے چھوٹی چھوٹی فیورس کبھی کبھار لیا کریں، مانگا کریں۔ اگر وہ آپ کو چھوٹی فیور دینے پہ راضی ہو جاتا ہے، چھوٹی فیور دینے لگتا ہے، تو اس کا آپ شکریہ ادا کیا کریں، اور اس سے کیا ہوتا ہے اگلے کے دل میں آپ کے لیے ایک سافٹ کارنر پیدا ہونا شروع ہو جاتا ہے کہ نہیں، ہیز اور شی از اے کنسٹرکٹیو مائنڈ، اور جتنی بھی مجھ سے یہ فیورس لے رہا ہے اس پہ یہ امپلیمنٹ کر رہا ہے اور اس کو صحیح طریقے سے سر انجام دے رہا ہے، تو اس سے یہ کہ ایک انسان ہے دل نرم ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ اور مجھے امید ہے کہ ریگارڈنگ دی اٹریکشن ٹاپک تمام ویورز کو سمجھ میں آ گئی ہوگی۔ پھر بھی کوئی کوری وغیرہ ہے
تو میں حاضر ہوں. میرے آپ یوٹیوب چینل پہ دیکھ سکتے ہیں. اپنے میزبان ڈاکٹر شامر علی میمن کو اجازت دیں. اللہ آپ کا حامی اور ناصر رہے. ہمیشہ جو آپ ایکچول ہیں، جینوائن ہیں، کوشش کیا کریں، جو نیچرل ہیں آپ اسی طریقے سے بیہیو کیا کریں. تھینک یو سو مچ.